Assalamu alaikum. Welcome back to the channel dear aspirants. I hope you are fine. This is part 8 और हम इसमें क्वेश्चन नंबर 71 to 80 डिस्कस करेंगे. प्रोटोकॉल असिस्टेंट सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन का पेपर. क्वेश्चन नंबर 71. Which Sahabi devoted the water well which was bought from the Jews for the Muslims? हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बेर रूमा, बेर कुएँ को कहते हैं अरबी ज़ुबान में, तो रूमा नामी एक कुआं था जो किसी यहूदी की मलकियत था और वो मुसलमानों को बहुत महंगे दामों पानी फ़रोख्त किया करता था और वो एक ही उस वक्त कुआं था मदीना मुनव्वरा में. तो हज़रत उस्मान ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर वो कुआं उससे ख़रीद कर वक्फ़ कर दिया था और उससे फिर सिर्फ मुसलमान ही नहीं बल्कि वहाँ पर रहने वाला हर इंसान पानी ले सकता था अपनी ज़रूरत के मुताबिक. तो ये बेर रूमा वाला जो वाक़या है या रूमा नामी कुआं था जो हज़रत उस्मान ने किसी यहूदी से ख़रीद कर वक्फ़ किया था. नेक्स्ट क्वेश्चन. हड़प्पा इज़ सिचुएटेड इन. तो हड़प्पा सिचुएटेड है साहिवाल के करीब, पंजाब में. ऑप्शंस में करेक्ट आंसर पंजाब था. ये पाकिस्तान के प्रोविंस पंजाब में जो डिस्ट्रिक्ट साहिवाल है वहाँ पर ये लोकेटेड है. और आपने ये बात याद रखनी है कि जो पुराना रास्ता था ना रिवर रावी का, दरियाए रावी के पुराने रास्ते के साथ ये हड़प्पन सिविलाइजेशन थी. ये बात तो आप जानते हैं कि जितनी भी सिविलाइजेशंस हैं एंशिएंट सिविलाइजेशंस वो दरियाओं के किनारों पर ही थी, क्योंकि इंसान को ज़िंदगी को पानी चाहिए. तो उस पानी की सहूलत के पेश नज़र दरियाओं के किनारे पर लोग आबाद होते थे. इंसानी आबादियाँ थी जिनको हम सिविलाइजेशंस का नाम देते हैं. जैसे मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन है, यूफ्रेट्स और टाइग्रिस रिवर्स के किनारों पर. इंडस वैली सिविलाइजेशन को हम एसोसिएट करते हैं इंडस रिवर के साथ. इसी तरह से हड़प्पा पंजाब में है और रिवर रावी के करीब था. साहिवाल भी ऑप्शंस में दिया जा सकता है, अगर वो डिस्ट्रिक्ट पूछ ले तो वो साहिवाल में है. और अगर हम मोहनजोदाड़ो की बात करते हैं तो फिर वो सिंध में सिचुएटेड है. नेक्स्ट क्वेश्चन. When was Pakistan Industrial Development Corporation established? तो पाकिस्तान इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन को इस्टेब्लिश किया गया था 1952 में. आपको इसे एसोसिएशन में याद रखना है सुई गैस के. सुई गैस भी 1952 में सुई के मकाम से डेरा बुगटी में बलूचिस्तान में डिस्कवर की गई थी, वो भी 1952 में. और पाकिस्तान इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन भी 1952 में, PIDC पाकिस्तान इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन. तो क्योंकि गैस से इंडस्ट्रीज़ चलती हैं, जब 1952 में गैस डिस्कवर हो गई पाकिस्तान में तो उसके बाद हमने पाकिस्तान इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन PIDC को भी इस्टेब्लिश कर लिया 1952 में ही. दिस इज़ हाउ यू हैव टू रिमेंबर इट इन एन एसोसिएशन. नेक्स्ट क्वेश्चन. माइकल एंजेलो बिलोंग्स टू विच कंट्री? तो माइकल एंजेलो इटालियन रेनेसां का एक बहुत बड़ा नाम है. He belongs to Italy and he was a sculptor, painter, poet and architect. तो इनको अक्सर पूछा जाता है, इनकी पेंटिंग्स के बारे में भी पूछा जाता है. इनकी एक फेमस पेंटिंग है द लास्ट जजमेंट के नाम से, तो उसके बारे में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि द लास्ट जजमेंट इज़ अ पेंटिंग बाय, तो इटालियन पेंटर माइकल एंजेलो की वो पेंटिंग है. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 75. व्हाट वाज द नेम ऑफ द ब्रिटिश ऑफिसर असैसिनेटेड बाय गाजी इल्मुद्दीन शहीद? तो इस पेपर में जो ऑप्शंस मौजूद हैं उनमें की के मुताबिक सर माइकल ओ डायर लगा हुआ है, लेकिन गूगल पे सर्च करने के बाद एक जगह पे मुझे मिला है सर विलियम कर्जन वाइल. लेकिन एक्चुअली स्टोरी ये नहीं है. सर गाजी इल्मुद्दीन शहीद साहब ने कोई किसी ब्रिटिश ऑफिसर को उन्होंने नहीं मारा था, बल्कि कहानी ये है कि एक हिंदू पब्लिशर थे महाशी राजपाल, उन्होंने रंगीला रसूल के नाम से एक बुक पब्लिश की थी जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन समझी गई, और या तौहीन थी, अब ये हकीकत या हिस्ट्री तो खुदा जानता है. लेकिन गाजी इल्मुद्दीन शहीद ने इस गुस्से में उस हिंदू पब्लिशर को मारा था, महाशी राजपाल को मारा था, और इसी जुर्म की सज़ा में उनको यानी डेथ सेंटेंस सुनाई गई थी. और उसके लिए कायद आज़म ने ख़ुद लाहौर हाई कोर्ट में एक केस भी फ़ाइल किया था. तो एक्चुअली कहानी ये है, लेकिन इस क्वेश्चन के मुताबिक की के मुताबिक जो सर माइकल ओ डायर लगा हुआ है गूगल पे मुझे एक जगह पे मिला सर विलियम कर्जन वाइल, और ये 1929 में ही सारा मामला हुआ था. और इनको 1929 में मियाँ वाली में जो है वो असैसिनेट किया गया था, यानी इनको सज़ाए मौत दी गई थी. ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है
کہ ان کو سزائے موت غازی علم دین شہید کو کہاں پر دی گئی تھی؟ تو وہ میاں والی جیل میں دی گئی تھی، میاں والی میں۔ ڈیش ایسی نظم کو کہتے ہیں جس کے ہر شعر میں دونوں مصرے ہم قافیہ ہوں اور ہر دوسرے شعر میں قافیہ بدل دیا جائے۔ اب بات یہ بن رہی ہے کہ یعنی ایک شعر ہے، اس کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہیں، لیکن اگلا جب شعر آئے گا تو اس کے دونوں مصروں میں قافیہ بدل دیا جائے گا، لیکن ان دونوں نیکسٹ جو دوسرا شعر ہے اس کے بھی دونوں مصرے ہم قافیہ ہوں گے، یعنی دو ہم قافیہ لائنوں کے جوڑے بن جائیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مثنوی ہے۔ مثنوی ثانی سے نکلا ہے عربی زبان کے لفظ سے، جس کا مطلب ہوتا ہے دو۔ تو ایسی نظم مثنوی ہوتی ہے جس کے ایک شعر میں یعنی جس کے دو مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں، اور پہلے شعر کے یعنی پہلی دو لائنوں کے جو مصرے ہیں، پہلی دو لائنیں ہیں، ان کے جو آخری الفاظ ہیں وہ ہم قافیہ ہیں، لیکن وہ اگلی دو لائنوں یعنی پہلی دوسری ہم قافیہ ہوں گی، پھر تیسری چوتھی آپس میں ہم قافیہ ہوں گی، یعنی جوڑا جوڑا بنے گا ہم قافیہ مصروں کا، اور پہلا شعر یا پہلے دو مصرے دوسرے شعر یا تیسرے چوتھے مصرے سے مختلف ہوں گے۔ تو ایسی نظم کو ہم مثنوی کہتے ہیں۔ نیکسٹ کویسچن، اردو ادب میں فن پارے کی خوبی یا خامی بیان کرنا کہلاتا ہے۔ خوبی یا خامی بیان کرنا کسی بھی ریٹن ورک کی، کسی پوئم کی، کسی ناول کی، کسی ڈرامے کی، اس کو ہم کرٹیسزم کہتے ہیں انگلش میں، اور اردو میں کرٹیسزم کے لیے جو ورڈ یوز ہوتا ہے وہ تنقید کا ہے۔ تو اس کا آنسر بنتا ہے تنقید، یعنی خوبی یا خامی کسی فن پارے کی بیان کرنا، ذاتیات سے ہٹ کے اس کے میرٹس اور ڈی میرٹس کو کوالیفائی کرنے کو ہم تنقید کہتے ہیں۔ نیکسٹ کویسچن، جداگانہ شعر کس سے تعلق رکھتا ہے؟ جداگانہ شعر ڈیفینیشن ہے غزل کی۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ غزل کا کوئی عنوان نہیں ہوتا۔ غزل کا عنوان اسی لیے نہیں ہوتا کیونکہ اس کے ہر شعر میں کوئی اور موضوع زیر بحث لایا جاتا ہے۔ ایک شعر میں اگر شاعر بات کر رہا ہے اپنے دکھ کی، تو ہو سکتا ہے وہ اس سے اگلے شعر میں اپنے محبوب کی خوبصورتی پر بات کرنے لگے۔ میں آپ کو اگزامپل دے رہا ہوں۔ لیکن جو نظم ہوتی ہے، اگر نظم برسات کے بارے میں ہے تو اس کے ہر شعر میں برسات کو ہی زیر بحث لائے گا، وہ برسات پر ہی بات کرے گا۔ اگر نظم درخت کے بارے میں ہے تو وہ درخت کے بارے میں ہی بات کرے گا ہر شعر کے اندر، ٹھیک ہے؟ تو یہ بیسک ڈیفرنس ہوتا ہے غزل اور نظم کا، اسی لیے نظم کو عنوان دیا جاتا ہے، نظم کا عنوان ہوتا ہے، غزل بلا عنوان ہوتی ہے، اس کا عنوان نہیں ہوتا۔ نیکسٹ کویسچن، 9 13 22 بتانا محاورہ ہے، تو 9 13 22 بتانا کا مطلب پوچھا ہوا تھا۔ اس کا مطلب ہوتا ہے ٹال دینا، کسی بات کو، کسی چیز کو ٹال دینا، تو اس کو، اس معاملے کو ہم کہتے ہیں 9 13 22 بتانا۔ جیسے اگر فار ایگزامپل کسی سے آپ نے قرض واپس لینا ہے اور آپ اس سے اس کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو وہ آگے سے آپ کو 9 13 22 بتا دیتا ہے، مطلب وہ آپ کو ٹال دیتا ہے۔ اگلا سوال، مکڑا اور مکھی کس کی نظم ہے؟ تو مکڑا اور مکھی شاعر مشرق پاکستان کے قومی شاعر ڈاکٹر علامہ محمد اقبال صاحب کی نظم ہے۔ مکڑا اور مکھی علامہ اقبال صاحب کی لکھی ہوئی نظم ہے۔ جی دیٹس اٹ فار دس ویڈیو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نیکسٹ کویسچنز کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ کیپ اسٹڈیئنگ اینڈ کیپ شائننگ۔ خدا حافظ۔